बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैट डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, मैं आज आपको बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ देने जा रहा हूं। मैंने कहा रोज़ रोज़ जंग के ऊपर प्रोग्राम कर कर के मैं भी थक गया हूं, मेरे सुनने वाले भी थक गए होंगे, देखने वाले भी थक गए होंगे। बहरहाल मैं आपको एक इतनी बड़ी खबर देने जा रहा हूं। मेरे प्रोग्राम चलने के बाद ये हर बंदा खबर दे रहा होगा। जी नाज़रीन, एक ऐसी बड़ी फिल्म चल रही है पाकिस्तान में जिसके बारे में सुनकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। वो खबर ये है कि आसिफ अली जरदारी सदर पाकिस्तान की मुलाकात कुछ दिन पहले उनसे हुई। जरदारी साहब ने उनसे गिला किया कि जनाब आपने कहा था कि 2.5 साल हुकूमत करेगी नून लीग और 2.5 साल हुकूमत करेगी पीपल्स पार्टी, तो आपने अपना वादा पूरा नहीं किया। अब ये देख लें कितनी बड़ी खबर मैं आपको दे रहा हूं। तो उन्होंने कहा कि जरदारी साहब, एक वादा आपने भी किया था, आपने भी तो वो वादा पूरा नहीं किया। वो बड़े चौंक गए जरदारी साहब कि हमने क्या वादा किया था। उन्होंने कहा जी आप याद करें। उन्होंने कहा जी मुझे तो याद नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि आपने वादा किया था कि हम पीटीआई की बड़ी बड़ी विकेटें गिराएंगे, पीटीआई के बड़े बड़े नाम हम पीपल्स पार्टी में शामिल करेंगे, हम पीटीआई को तोड़ेंगे, हम नून लीग को तोड़ेंगे, हम इन दोनों जमातों को कमज़ोर करेंगे और वो सारे नंबर हम पीपल्स पार्टी में लेकर आएंगे। नाज़रीन, है कि नहीं हैरान कुन बात? आगे सुनिए। जरदारी साहब ने कहा कि ठीक है जनाब, हम ये भी कर देते हैं, लेकिन वजीर आज़म मेरे बेटे को बनाएं, बिलावल जरदारी को वजीर आज़म बनाएं, बल्कि बिलावल भुट्टो जरदारी पूरा नाम ले लेते हैं जनाब, क्योंकि वो खुश होते हैं अपने नाम के साथ भुट्टो लगाकर, तो हम भी उनको खुश कर देते हैं। नाज़रीन, ये इतनी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि ये काम ऐसा होने जा रहा है 1 या 2 वीक के अंदर अंदर पंजाब में बहुत बड़ी तब्दीली आपको नजर आएगी। आपके 14 तबक रोशन हो जाएंगे। इस मुलाकात के बाद पीपल्स पार्टी बहुत बड़ी गेम करने जा रही है पंजाब में। एक ऐसी इतलात आ रही हैं कि पीपल्स पार्टी जो है उसने प्लान कर लिया है, बल्कि प्लान क्या कर लिया है, उसने सौदा कर लिया है, सिर्फ और सिर्फ उनको खुश करने के लिए, उनके सामने गेम ऑफ नंबर शो करने के लिए कि जनाब हमने काम शुरू कर दिया है, लिहाजा आप भी हमें वजीर आज़म बनाने पर काम शुरू कर दें। यानी कि हमने सारी उम्र छितर खाए, अब हमारी औलादें भी इनसे छितर खाएंगी और 10 साल तक पीटीआई को या नून लीग को ये आगे इक्तदार में नहीं आने देंगे। ये फैसले हो रहे हैं, जरा गौर कीजिएगा। अब ये समझ लें कि जरदारी साहब की या पीपल्स पार्टी की चौधरी परवेज लाई से क्या डील हुई। मेरी प्रेडिक्शन, मेरा अंदाजा यह है कि कुछ दो के फार्मूले पे डील हुई होगी। हमारे ज़राए ये बता रहे नाजरीन कि परवेज लाई को आसिफ अली जरदारी साहब घर जाकर अनाउंसमेंट करेंगे और गवर्नर पंजाब बनाएंगे और पीपल्स पार्टी में शामिल करेंगे, शमूलियत का ऐलान करेंगे। ये हमारी मुसद्दका इतलात हैं। होने ये जा रहा है कि जब ये तासर दिया जाएगा कि हमने परवेज लाई को पीपल्स पार्टी में शामिल कर लिया है, तो तासर ये दिया जाएगा कि चौधरी बरादरान की जो आपस में लड़ाई चल रही थी, चौधरी शुजात, वजाहत, सबाहत, परवेज लाई, इन सब भाइयों की परवेज लाई के घर जाकर आसिफ अली जरदारी मफाहमत के बादशाह ने सुलह कराई। सुलह करवा कर उनको अपनी पार्टी में शामिल होने की दावत दी।
جس کو پرویز لائی نے خوشی خوشی قبول کر لیا اور پرویز لائی کو پرویز لائی صاحب کو گورنر پنجاب بنانے کی ڈیل ہو چکی ہے۔ کیسی بریکنگ نیوز ہے! یہ اناؤنسمنٹ 1 ہفتے 1.5 ہفتے یا میکسیمم 2 ہفتے کے اندر اندر ہو جائے گی۔ اس کے پیچھے جو معاملات طے ہوئے ہیں اس میں ہے کہ مونس لائی کو بھی پاکستان لایا جائے گا اور اس کو بھی وزارت دی جائے گی اور اس کے سارے کیسز بھی ختم کیے جائیں گے۔ اور مشن اور مقصد کیا ہے؟ صرف اور صرف پی ٹی آئی ٹارگٹ ہے۔ پی ٹی آئی کے بڑے بڑے نام اور پھر پیپلز پارٹی میں شامل ہونے جا رہے ہیں، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ یہ تو پہلی وکٹ ہے نا جو پی ٹی آئی کی بڑی وکٹ گرنے جا رہی ہے۔ یہ پی ٹی آئی کو کمزور کرنے کے لیے ہر حد تک جائیں گے، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اور حالات واقعات یہ ہیں کہ اگلے 10 سال تک کم از کم پی ٹی آئی کو نہیں انہوں نے اقتدار میں آنے دینا۔ یہ میری باتیں یاد رکھیے گا۔ پیپلز پارٹی اگلے 10 سال کے لیے اس ملک پر حکومت کرنا چاہتی ہے۔ جو حشر انہوں نے سندھ کا کیا ہے، اب اس حشر کو آپ نے 11 سے ضرب دینی ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ ان کی حکومت آئی تو یہ پورے پاکستان کو کھنڈر بنا دیں گے۔ یہ اتنا لوٹتے ہیں، اتنا لوٹتے ہیں، اتنا کھاتے ہیں کہ پیچھے بانٹنے کے لیے کچھ بچتا ہی نہیں ہے۔ یاد رکھیے گا، ابھی تو ان کے پاس ایک صوبہ ہے جس پر یہ مکمل قبضہ کر چکے ہیں۔ اب یہ میرے ملک پر قبضہ کرنے جا رہے ہیں، میرے پورے ملک پر قبضہ کرنے جا رہے ہیں۔ ہمارا ملک کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، لیکن ہمارے اندرونی معاملات، حالات، جغرافیائی سسٹم اتنا عجیب و غریب ہے ڈے فرسٹ سے کہ یہاں کوئی سسٹم ہم ڈیولپ نہیں کر سکے۔ ہمیں ہر دور میں کرپٹ حکمران نصیب ہوئے، لوٹ مار کرنے والے ڈاکو نصیب ہوئے۔ ایک شخص آیا تھا جو 3.5-4 سال کی حکومت کے دوران اس کو موجودہ سسٹم نے قبول ہی نہیں کیا، کیونکہ وہ اس سسٹم کا حصہ نہیں تھا اور نہ ہی وہ اس سسٹم کا حصہ بنا۔ اس کے اوپر ہر طرح سے پریشر ڈالا گیا کہ اس سسٹم میں آ جاؤ اگر حکومت کرنی ہے تو، لیکن اس نے کہا ایبسلوٹلی ناٹ، میں اس سسٹم کا حصہ نہیں بنوں گا، میں اس سسٹم کو چینج کروں گا۔ تو پھر چینج کرنے کا کہنے والا خود جیل میں ہے اور چینج کرنے والوں نے پورے ملک کا رجیم ہی چینج کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ ہم طاقتور ہیں، آج تک اس ملک کے سارے فیصلے ہم نے کیے ہیں، آپ کہاں سے آ گئے ہیں اتنے نیک پاک اور اصول والے بندے، اور پوری دنیا کے ساتھ آپ جو ہے وہ برابری کی سطح پر تعلقات رکھنا چاہتے ہیں۔ ہمیں تو کہیں گرنا پڑتا ہے، کہیں اٹھنا پڑتا ہے، کہیں سلوٹ کرنا پڑتا ہے، آپ کہاں سے آ گئے ہیں برابری کی بات کرتے ہیں۔ تو اس سسٹم میں وہ شخص نہیں چل سکا۔ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ وہی لوگ ہمیں جوتے ماریں گے اگلے 10 سال جو پچھلے 40 سال سے ہمیں جوتے مار رہے ہیں۔ نون لیگ پیپلز پارٹی، نون لیگ پیپلز پارٹی یہ لمحہ فکری ہے، اور پاکستانی قوم ستی پئی ہے۔ ستے رہو جی، میں جگانا نہیں چاہ رہا آپ کو، آپ نے سوئے رہنا ہے۔ میں بریکنگ نیوز دے رہا ہوں آپ کو کہ اللہ والیو کدوں اٹھنا ہے، کدوں اپنے حق دی گل کرنی ہے۔ اے سودے ہو رہے نے صرف ساڈے خوف دی وجہ تو، ڈرے ہوئے ہیں نا، چھتر کھان تو ڈرنے ہیں۔ اس وقت پورا ملک جو ہے وہ یرغمال ہے، کسی کے اختیار میں کچھ نہیں ہے۔ آج یہ کام ہونے جا رہا ہے کہ 2.5 سال تیری واری تے اگلے 2.5 سال میری واری۔ اب آپ ذرا سوچیں کہ جب یہ جو ہمارے پرویز لائی صاحب گورنر پنجاب بنیں گے تو یہ پہلی نشانی ہے کہ پیپلز پارٹی اس ملک پہ مکمل طور پر قبضہ کرنے جا رہی ہے۔
पीपल्स पार्टी खिलाड़ियों से भरी हुई एक जमात है जिनके बेशुमार खिलाड़ी फारग बैठे हैं, उनको भी तो बड़ी बड़ी सीटें देनी है ना। तो अब जनाब पहले प्रोग्रेस शो करनी पड़ेगी, फिर जनाब इक़्तिदार मिलेगा। और मैदान खुला है, मुकाबला सख्त है, वक्त बहुत कम है। मैंने कहा था कि 2026 बड़ी बड़ी तब्दीलियों का साल है। सबसे बड़ी तब्दीली आपको एक हफ्ते डेढ़ हफ्ते में मिलेगी। और एक बात इसके साथ अटैच कर लें, अगर ये बातें हमारी मंजर आम पर आ जाती हैं और शोर पड़ जाता है अंदरूनी हलकों में, तो हो सकता है कि किसी और को बना दिया जाए, बड़े नाम को। यानी मैं नाम नहीं लेना चाहता, कई हैं जो पीटीआई के बड़े नाम जो हैं, उनमें से किसी ना किसी को पीपल्स पार्टी में लाया जाएगा, पंजाब पे बड़े ओहदे पे, फिर बाकी सूबों में भी काम हो रहा है इस पे। लेकिन जो हमारी इतलात हैं कि डील हो चुकी है, चौधरी बरादरान पीपल्स पार्टी ज्वाइन करने जा रहे हैं, इनको गवर्नर पंजाब बनाया जाएगा। ये इस वक्त की ताज़ा तरीन सूरत हाल है। आज तारीख है 6 अप्रैल 2026। मेरी बातें याद रखिएगा, हमारा मुल्क मज़ीद दलदल में फंसने जा रहा है। इसलिए अभी भी मैं गुजारिश करूंगा फैसला साजों से कि खुदारा इस मुल्क पे रहम करें। इस मुल्क को एक ईमानदार क़यादत की ज़रूरत है, एक दानश्वर और ताकतवर क़यादत की ज़रूरत है। ये साजिशी टोलों से, चोरों डाकुओं से हमारे मुल्क को आज़ाद करें। आज तक के लिए इतने। नाज़रीन, अपने मेज़बान मलिक यामीन अमान को इजाज़त दीजिए। कल फिर एक नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।